बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। जनाब बहुत शुक्रिया, सबसे पहले आप सबका शुक्रिया कि ये वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला है और साथ साथ मेरी दुआ है कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों, हर बुराई से बचे हुए हों। जनाब अगर आज के व्लॉग में, आज के वीडियो में कोई मैं गलत अल्फाज इस्तेमाल कर दूं तो पहले ही पेशगी तौर पर आपसे माजरत खाऊं, क्योंकि आज जो मैंने वीडियो देखी है, जो मैंने उसके बाद उसकी सच्चाई सुनी है, यकीन करें दिल कलेजा फट सा गया है। मुझे शायद आज इस बात का अंदाजा हो रहा है कि आपके पास पैसा हो, आपके पास ताकत हो, तो आप उसके नशे में इतनी आपके अंदर फिरौनियत आ जाती है, इतनी आपके अंदर रौनत आ जाती है कि आप किसी भी घर की बच्ची के साथ जो मर्जी चाहे कर लें और आपको लगता है कि आप बच जाएंगे और आपकी कोई पूछगछ नहीं होगी। फैसलाबाद का वाक़या सुना होगा आपने, मैं आपको पूरी डिटेल उसकी बताऊंगा। जिस तरह से जो मैंने वीडियो देखी ना, यकीन जानिए, बेटी, बहन, माँ और बीवी, औरत ज़ात, ये हर एक के घर में होती है, हर एक के घर में होती है। बेटी भी होती है, बीवी भी होती है, बहन भी होती है। लेकिन अगर एक इंसान को औरत की कदर, उसकी इज्जत का अंदाजा नहीं है, तो ना आप बाहर की किसी बेटी और उसकी बहन की इज्जत कर सकते हैं, ना ही अपने घर में अपनी बेटी और बहन की इज्जत कर सकते हैं। फैसलाबाद का जो वाक़या हुआ है, जिस तरह से एक बच्ची के साथ, एक लड़की के साथ उसने शादी करने से इनकार कर दिया क्योंकि अधेड़ उम्र इंसान है यार। उस अधेड़ उम्र इंसान ने अपनी बेटी के साथ मिलकर उस बच्ची पर इंतहा से ज़्यादा तशद्दुद किया, ज़्यादती करने की कोशिश की। और आपने वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो मैं अपने इंस्टाग्राम पर लगा दूंगा, आपने जाके वो वीडियो ज़रूर देखनी है, क्योंकि उसमें मर्द की आवाज़ बाद में आ रही है, पहले औरत की आवाज़ आ रही है कि इससे जूती चटवाओ, इसकी ज़बान नज़र आनी चाहिए। सॉरी टू से, मैं किसी औरत के लिए, किसी लड़की के लिए, वो भी किसी की बहन है, किसी की बेटी है, मैं उसके लिए इतना गंदा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन चूंकि उसने किसी और घर की बहन और बेटी की बेइज्जती की है, तजलील की है, तो मैं उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। आज तुम अपने बाप की पैसे और ताकत की वजह से इतनी रौनक, इतनी फिरौनियत, इतनी वैशीपन का मुजाहरा कर रही हो। अल्लाह ना करे, मेरी ये दुआ नहीं है, बददुआ नहीं, अल्लाह ना करे तुम्हारे साथ कहीं ऐसा ना हो जाए। और अपने बाप से शादी कराने के लिए सारा वाकया जब मैंने सुना है ना, यकीन जानिए मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं आपको इस वाकये को डिफाइन करूं तो कैसे करूं। मुझे पहले मैं ये समझ रहा था कि जिस तरह से हमारे यहाँ होता है, अंदरूने सिंध, अंदरूने पंजाब, अंदरूने KPK, यहाँ पर होता है, जिस तरह से तजलील की जाती है, जिस तरह से पैरों तले ताकत जो है ना, पैरों तले गुर्बत और कमज़ोरी को दबाती है, शायद इस तरह का वाक़या, लेकिन ये वाक़या नहीं है। इसमें 6 मुल्ज़िमान हैं। ये कहानी आपने गौर से सुननी है जनाब, यकीन जानिए कहानी गौर से सुनिए, क्योंकि जो वीडियो आपने देखी होगी या जो वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा वो तो बात की बात है, वो तो बहुत बात की बात है। उसके पीछे बाकायदा से क़यामत सुग़रा के मनाज़िर हैं। मैं आपको पूरी स्टोरी सुनाता हूं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सलमान मिर्ज़ा ऑफिशियल, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए। इंस्टाग्राम पर मेरा अकाउंट है salman.mrz के नाम से, आप चाहें इसको फॉलो करें, जो मैसेज देना आप चाहें दें, मैं आपके मैसेज को शामिल भी कर लूँगा अपने व्लॉग में, अगर आपकी मंशा होगी, अगर आपकी ख्वाहिश होगी। और ये वीडियो मैं कोशिश करूँगा वहाँ पर लगा दूँ, आपने जाके ज़रूर देखना। जनाब वाक़या ये है फैसलाबाद का, 6 मुल्ज़िमान है इसमें। जो FIR दर्ज हुई है, मैं आपको वो FIR के हिसाब से बता रहा हूँ। शेख दानिश अली, ये एक नाम है, पहला मुल्ज़िम। वल्द जुल्फ़िकार अली, ये पहला मुल्ज़िम है, ठीक है, ये मरकज़ी मुल्ज़िम है। दूसरी है शेख अना अली, दुख्तर शेख दानिश अली, ये बाप बेटी हैं दोनों, ये दोनों बाप बेटी हैं। तीसरा इसका मुल्ज़िम है फैज़ान वल्द नामालूम। चौथा मुल्ज़िम है शुएब नामालूम। पांचवा मुल्ज़िम है खान मोहम्मद वल्द नामालूम। और छठी मुल्ज़िम है महम दुख्तर नामालूम। ये जो महम है ये इस घर की नौकरानी है। शेख दानिश वो है जो कि सारे मामले का सरगना है, जो एक बच्ची के साथ शादी करना चाहता था, उसकी अपनी बेटी है। आप ये सुने ज़रा, शेख दानिश जिसकी बेटी शेख अनाली। अब मैं आपको बताता हूँ जनाब, हुआ ये, शेख अनाली एक जगह पढ़ती हैं, उनकी दोस्ती हो गई जनाब इस लड़की के साथ। मैं इस लड़की का नाम नहीं लेना चाहता, ऑनेस्टली मैं नाम नहीं लेना चाहता, वीडियो सामने आ गई, अगर ये वीडियो सिर्फ मेरे पास होती तो मैं वीडियो भी आपको नहीं दिखाता। लेकिन जनाब इसकी दोस्ती हो गई, BDS फाइनल की ये स्टूडेंट है और ये जनाब फैसलाबाद सरगोदा रोड पर रहती हैं। इनका एक भाई जो है ना वो बैरून मुल्क ऑस्ट्रेलिया में है और दूसरा भाई इंग्लैंड में रिहाइश पजीर है।
اب ہوا یہ کہ ان کی جو ہے شیخ انا علی سے دوستی ہو گئی. ملزم جو اس میں، ملزم تو نہیں کہنا چاہیے کیونکہ ساری چیزیں موجود ہیں یار، اس کو نہیں میں غلط لفظ استعمال کرنا چاہتا. خیر جو مرکزی اس میں ملزم ہے اس کی بیٹی سے اس کی دوستی ہوئی. اب جب دوستی ہوئی تو گھر میں آنا جانا بھی ہو گیا، بات چیت ہو گئی، گھر میں آنا جانا ہو گیا. اب ظاہر سی بات ہے ایک بچی کی، آپ اسٹوڈنٹس کی آپس میں دوستیاں ہوتی ہیں، گھروں میں آنا جانا تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ گھر میں ہمارے سیف ہے. جیسے ہمارے باپ کی عزت ہے ویسے ہماری دوست کی، والد اور والدہ کی بھی عزت ہے. وہ اسی نیت سے جاتی تھی. اس کو نہیں پتا تھا کہ بھائی جس دوست کے ساتھ اس نے دوستی کی ہے اس کا باپ اس کو غلط نیت سے دیکھتا ہے. ہوا یہ کہ اس کے باپ نے اس کے سے شادی کا ارادہ کر دیا، بھائی خواہش کا ارادہ کر دیا کہ میں شادی کرنا چاہتا ہوں. اس نے منع کر دیا، بھائی نہیں میں نہیں کر سکتی شادی، اور ماشاءاللہ خوبصورت بچی ہے یہ، کیوں شادی کرے یار اس سے. اب یہ اس کی مرضی ہے کس سے شادی کرنا چاہتی ہے نہیں کرنا چاہتی. پھر اس نے کیا کیا، باپ نے بیٹی کے ساتھ مل کے بیٹی سے کہا کہ جناب پریشرائز کرو، پریشرائز کرنا شروع کر دیا. جب پریشرائز زیادہ کرنا شروع کر دیا تو جس بچی کے ساتھ ظلم ہوا ہے، زیادتی ہوئی ہے، اس نے ان کے گھر آنا جانا بند کر دیا، مکمل طور پر آنا جانا بند کر دیا. ان لوگوں کو آیا غصہ. 6 ملزمان اس لیے ہیں کیونکہ جناب ایک تو باپ بیٹی ہیں، 2 اس میں گارڈز ہیں، اور ایک جو ہے وہ ماہم جو اس میں نوکران ہے. اب ہوا یہ، میں ایک منٹ آپ کو پڑھ کے بتا دوں تاکہ یہ غلط نہ ہو جائے. 9 تاریخ کا یہ واقعہ ہے، 9 اگست 2022 کو 12:30 پر جناب یہ ملزمان گھر میں داخل ہوئے ہیں اس لڑکی کے. انگلینڈ میں جو اس کا بھائی پڑھتا تھا وہ بھی وہاں پر موجود تھا. یہ اس کے گھر میں داخل ہوئے ہیں، چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال کیا ہے، مارا پیٹا ہے اس لڑکی کو، اس کے بھائیوں کو. اس کا بھائی جو انگلینڈ سے آیا تھا، بھائی کے دوست بھی وہاں پر موجود ہیں. پھر اس نے 2 فون اس کے جو لڑکی کے فون تھے جس میں زیر استعمال سم نمبر بھی یہاں پر میرے پاس موجود ہے، FIR میں درج ہے، وہ اپنے قبضے میں لیے. 4.5 لاکھ روپے مالیت کے کنگن اپنے قبضے میں لیے. لڑکی کو اٹھایا، اس کے بھائی کو اٹھایا، ویگو میں ڈالا اپنی گاڑیوں میں، اور اس کے بعد یہ اپنے ڈیرے پر لے کر آ گیا، اس کو اپنے گھر پر لے کر آیا. وہاں پر لے جا کے انہوں نے بدتمیزی کی. اور یہ جو لڑکی کی آواز آ رہی ہے نا آپ کو، جو مار پیٹ کر رہی ہے، جو کہہ رہی ہے کہ جوتے پہ زبان نظر آنی چاہیے، بے شرم عورت، خود عورت ہو یار، ذرا سوچو اس بات کو. کل کو تمہارے ساتھ، تمہاری بیٹی کے ساتھ ایسا کچھ ہو سکتا ہے. سمجھ نہیں آ رہا. مجھے یقین کریں میرا دل اور کلیجہ اتنا پھٹ رہا تھا، مجھے ویڈیو دیکھی نہیں جا رہی تھی مجھ سے، لیکن خیر انہوں نے زبان لگوائی جوتوں پہ، تھپڑ مارے. میرے پاس تو پوری ویڈیو اس کی موجود ہے، میں وہ نہیں دکھا سکتا، مجبوری ہے میری. میں نہیں چاہتا کہ اتنا اس قدر جو ضلالت، جہالت، فرعونیت، رونت، یہ ساری جو کیا گیا ہے نا، یہ میں آپ کو دکھاؤں. یہ الفاظ بہت چھوٹے ہیں جو اس ویڈیو کے اندر نظر آ. پھر ہوا کیا جناب، انہوں نے کیا کیا، اس کے بال اس کے بھائی کے سامنے کاٹے، اس کی جو بھویں ہیں، ایک سائیڈ کی بھویں، اس کو شیو کیا باقاعدہ، یہ پوری اڑائی اس کو، اور اس کے بعد اس کے کمرے میں لے جا کے اس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی تو وہ نیم بھرانا ہو گئی تھی. پھر اس نے، اس کے باپ نے، جو لڑکی ہے، یہ دونوں ملزمان ہیں، اس کے باپ نے دھمکی دی کہ ابھی تو فی الحال تمہیں چھوڑ رہے ہیں اور تمہاری ویڈیوز ہیں، ہم تمہاری ویڈیوز کو وائرل کر دیں گے. اور وائرل بھی کسی اور نے نہیں کی ہے، انہی بغیرتوں نے وائرل کی ہے. ان کے ذہن میں قانون کا خوف نہ ہونے کے برابر تھا. ان کے ذہن میں یہ تھا کہ بھائی ہمارے خلاف تو کاروائی ہو ہی نہیں سکتی، ہم خود ہی وائرل کریں گے. انہوں نے پھر اس کو وائرل کیا اور کہا کہ تھوڑی تمہیں ٹائم دے رہے ہیں، تھوڑا وقت دے رہے ہیں، اور اس کے بعد اگر تم نے رضامندی ظاہر نہیں کی تو تمہارے ساتھ زیادتی کی جائے گی اور اس کی بھی ویڈیو بنائی جائے گی. اب ان لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا جناب، میرے پاس اس کی بھی تصاویر موجود ہیں. ان لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا. یہ اتنے بغیرت لوگ ہیں کہ ان کو ننگا کر کے روڈ پہ مارنا چاہیے. آنیسٹلی میں کوئی جذباتی ہو رہا ہوں لیکن میں اس طرح کی بات نہیں کروں گا جس میں بات ہے مجھے پشیمانی ہو. ان کو ننگا کر کے روڈ پہ مارنا چاہیے. اور اس کی بیٹی جس نے اس سارے جرم میں معاونت کی اور ایک کسی اور کی بیٹی کے ساتھ جوتے چٹوائیں، میں کیا بولوں. میرے دل میں بہت کچھ آ رہا ہے بولنے کے لیے، لیکن میں شاید کسی کی بیٹی کے لیے ایسے الفاظ استعمال نہیں کر سکتا. آپ کی کیا رائے جناب؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی اور آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.